नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने एक वीडियो कुछ दिन पहले बनाई थी, सोशल मीडिया को कलमा पढ़ाएं, और मैंने उसमें मेंशन किया था कि वो आसिया इमरान की तहरीर है जो फ़ेसबुक पे लिखती हैं, और मुझे उनकी मतलब अंदाज़े तहरीर बहुत पसंद है। और माशाल्लाह माशाल्लाह, यानी बहुत अच्छे अल्फाज में बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने हर चीज़ को लेके वो चलती हैं। तहरीर का अंदाज़, उसका बयान बहुत खूबसूरत होता है। उन्हीं की एक और तहरीर मेरे सामने से गुजरी, मेरा कुरान मेरा मंशूर। इसके घर में कुछ चीज़ें हैरान और परेशान कर देने वाली थी। परेशान कर देने वाली बात यह थी कि कुरान का एक नुस्खा किचन में रखा हुआ था जिस पर तेल के निशानात नुमायाँ थे, और इसे बार बार जैसे गीले हाथों से भी पकड़ा गया हो। दूसरा नुस्खा बाहर बागीचे में था, एक कोने में लगी तख्ती पर रखा हुआ था। इसके औराक भी मतलब पसमुर्दा से हो चुके थे। एक नुस्खा उसके बेड की साइड टेबल पर था, तो एक लाउंज में, और सभी ऐसी जगह थी जहां बच्चे आसानी पहुंच सके। यकीनन कई दफ़ा पीठ हो जाती होगी, बेअदबी होती होगी, और बच्चे भी आम किताब की तरह इसको उठा लेते होंगे। इसे ज़रा बराबर एहसास नहीं था। दिल में गुबार सा उठा, चेहरा मुतगय्यर हो गया। उसने मसरूफियत के बावजूद शायद मसला भांप लिया था। तभी वो बोली कि दरअसल बच्चे छोटे हैं, यानी छोटे बड़े सभी हैं, और बड़ा ख़ानदान है। बेतहाशा मसरूफियात और कई तरह की मसरूफियात ऐसी हैं कि एक जगह बैठकर कुरान से इस्तिफ़ादा का मौका नहीं मिलता। इसलिए मैंने जगह जगह कुरान पाक रख दी है कि जहाँ ज़रा सी मतलब गुंजाइश मिलती है, मैं उठाकर उससे रहनुमाई ले लेती हूँ। दरअसल बाजी मसले भी तो दिन में हज़ारों तरह के पेश आते हैं, और हल भी उसी में है। मैं कुछ समझ नहीं पाई। वो गोया यानी वो बोली, बाजी अल्लाह ने कुरान करीम में हर मसले का हल बताया है। ये बात मेरे अब्बा जी ने मुझे बचपन में ही बताई थी। उन्होंने कहा, कुरान से दोस्ती कर लो, हर मामले में इससे पूछा करो, ये किताब तुम्हें जवाब देगी, तुम्हारा हर मसला हल करेगी। बस तब से यही सहेली है मेरी, और इसी से मैं पूछती हूँ सब कुछ, और यही मेरे हर मसले का हल कर देती है। कई मसले तो चंद आयात से ही सुलझ जाते हैं। इन आयात पर मैंने रेड मार्किंग की हुई है। जब मसला पेश आता है तो मैं इन सारी आयात को जल्दी जल्दी पढ़ लेती हूँ। कभी 2 दिन लग जाते हैं ढूंढने में, और कभी खोलते ही मेरा मसला हल हो जाता है। कभी हल किसी जगह छुपा हुआ होता है, ढूंढना पड़ता है, दुआएं करनी पड़ती हैं, तब हल सामने पाकर मेरे आंसू बहने लगते हैं रब की मोहब्बत में, उसकी इनायत पर कि मामूली सी बंदी को अपने कलाम तक रसाई दे देता है वो। बस इसीलिए इन नुस्खों की ये हालत है। अल्लाह तो जानता है ना, मुझे क्या, मेरे दिल में इसके कलाम का क्या मकाम है। मेरी मसरूफियत, मेरी मजबूरियों को भी वही देखता है। कैसे तुम्हारे मसले को हल करता है ये कलाम, मैंने उससे सवाल किया। यानी मेरे जहन में एक ऐसी चीज़ थी कि ये बेअदबी है, और मुझे शुरू से ये सिखाया गया था कुरान को अदब के मकाम पर गिलाफ़ों में ढांप कर और ऊंचे मकाम पर रखना। लेकिन मुझे ये नहीं बताया गया कि कुरान को इस तरह से इस जगह पर भी रखा जा सकता है जहाँ पे इजी अप्रोच हो। मैंने इश्तियाक से एक सवाल पूछा कि तुम्हारे मसलों को हल कैसे करता है ये कलाम। मेरे अंदर इश्तियाक का समंदर पिन्हा था। उसने कुरान को अकीदत से उठाया, प्यार और जज्ब से सीने से लगाया, और जैसे कहीं खो सी गई। इसी कैफियत में बोली, कल ही मेरी नंद आई हुई थी, खाना खिलाया पिलाया और किचन समेट कर निकल रही थी कि उसकी कुछ बातें मेरे कानों में पड़ी। गुस्से ने फौरन ही हमला किया। इतनी मुशक्क़त और फिर ये जज़ा, यानी मैंने उसके लिए खाना बनाया, उसका सारा उसे मतलब हर तरह से उस पर जिस तरह मेहमानदारी होती है, जिसका जो उसका हक था वो अदा किया, और मुझे बदले में ये बातें सुनने को मिल रही हैं। ऐसे में मैंने कुरान खोला। एक आयत सामने थी, इदफा बिल्लती या अहसन सय्याती नहनु आलमु बिमा यसिफून, कि सबसे अच्छी भलाई से बुराई को दफ़ा कर दो, हम खूब जानते हैं जो बातें ये कर रहे हैं। दिल पर एक ऐसे लगा जैसे किसी ने मरहम रख दिया हो, जैसे मेरे रब ने बड़े प्यार से मुझे बताया हो कि मैं जानता हूं जो ये बातें कर रहे हैं। अब जब जैसे ही मैंने ये बात सुनी तो बहुत अच्छा लगा। जैसे बात पढ़ी, आयत पढ़ी, मुझे बहुत अच्छा लगा। कल ही अपने एक बुंदे लाई थी, मुझे बहुत खुशी हुई।
मैंने जाकर वो अपने नंद को पहनाए। उसकी हालत देखने वाली थी। वो कुछ देर देखती रही, फिर रो पड़ी। मैंने उसे गले लगाया और वो बोली कि भाभी, ससुराल में मनफी माहौल ने मुझे मनफी बना दिया। यानी नेगेटिव चीज़ें देखती रहती हूँ, नेगेटिव माहौल रहता है और मेरी सोच भी नेगेटिव होती जा रही है। मुझे माफ़ कर देना, आप वाकई बहुत अच्छी भाभी हैं, बहनों से भी बढ़कर। अल्लाह आपको खुश रखे, आबाद रखे। अजीब सरशारी हुई मेरे दिल में। आज जब आप आई तो मैं खाना बना चुकी थी। दिल में ख्याल आया कि कैसे पूरा होगा। कुरान खोला और उसमें था, ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम वला इन कफरतुम इन्ना अज़ाबी लशदीद। अलबत्ता अगर शुक्र किया तुमने तो अलबत्ता मैं ज़्यादा दूंगा तुमको, और अलबत्ता अगर कुफ़र किया तुमने तो मेरा अज़ाब जो है वो भी सख्त होगा। इसमें हदायत भी थी और तंबीह भी थी। मैं कांप गई। मेहमान तो रहमत है, इस रहमत पर नाशुक्री मैं क्यों कर रही हूँ। इसी बर वक्त अनायत पर शुक्र अदा किया। फ्रिज में देखा, मटर रखे हुए थे। चावल निकालने लगी कि पड़ोस से बिरयानी की डिश आ गई। मियाँ ऑफिस से आए, हलीम साथ लेते आए। यानी अल्लाह ताला ने फ़ौरन ही मेरा मसला हल कर दिया। मैंने रजू जो कर लिया था उससे। अम्मी अब्बा बहनों की बहुत लाडली थी। ससुराल आते ही कई जिम्मेदारियाँ पड़ी, जो करती उल्टा हो जाता। तब चुपके से कुरान खोला, देखा कई अंबिया के किस्से सामने आते जा रहे हैं। मैं पढ़ती चली गई। किन किन मराहिल से नहीं गुजरे वो, मुशक्क़त, परेशानियाँ, आजमाइशें, कभी माल, कभी जान, कभी दिल पे वार। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के किस्से ने तो रोंगटे खड़े कर दिए कि उन्होंने बड़ी मुश्किलात के पहाड़ सर कर लेने के बाद भी बड़ी दर्दमंदी से अपने रब को पुकारा और कहा कि ए मेरे रब, मैंने अपनी कौम को रात दिन बुलाया तो मेरे बुलाने से उन्हें भागना ही पड़ा, और मैंने जितनी बार उन्हें बुलाया कि तू इनको बख्श दे, उन्होंने अपने कानों में उंगलियां दे ली और अपने कपड़े ओढ़ लिए और हट यानी ज़िद की और बड़ा गरूर किया। फिर मैंने उन्हें एलानिया बुलाया, फिर मैंने उन्हें बाएलान भी कहा और आहिस्ता और खुफिया तरीके से भी कहा। क्या ही दर्द था, क्या ही कैफियत थी। आप जानती हैं, हज़रत नूह ने अपनी कौम को 950 साल, मैं कोई ऐसी बात नहीं कर रही जो अल्लाह ने नहीं बताई हो, अल्लाह ने ही बताया कि 1000 बरस से 50 साल कम हज़रत नूह ने अपनी कौम को बुलाया। जो शख्स 950 साल अपनी कौम को बुलाता रहा और वो उसकी तरफ नहीं पलटी, तो सोचे उसकी क्या हालत हुई होगी। क्या ही दर्द था, क्या ही कैफियत थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोशिश की इंतहा कर डाली, बदले में वही कांटे और वही इनकार, कलीजा चीर देने वाले अंदाज। लेकिन मैं समझ नहीं पा रही थी कि इसमें मेरे मसले का हल कहाँ है, इससे मेरे रब मुझे क्या बताना चाह रहा है। लिहाजा दुआ की, मेरे रब मुझे समझा दीजिए। कम फहम हूँ, मुझे लगा मेरे रब को मुझ पर प्यार आ गया और एकदम मैं सरशार हो गई कि मेरा रब मुझे मंजिल का बताना चाह रहा था कि हर बड़ी मंजिल का रास्ता हमेशा कठिन ही होता है और नतीजा शानदार। अपनी प्यारी तरीन बस्तियों के लिए अल्लाह ने अलम और मसाइब को चुना, तो मतलब ये है कि इन्हीं मसाइब और मुश्किलात में हीरे भी छुपा दिए। इसलिए अल्लाह ने नबियों को सब्र का हुक्म दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ताकीद फरमाई कि सब्र और नमाज से मदद लो, यानी वस्तईनु बिस्सब्री वस्सलात। मालूम हुआ कि सब्र में ही असल ताकत है। बस फिर क्या था, मेरे अंदर बिजली भर गई। माहो साल कैसे शानदार गुजरे बता ही नहीं सकती कि मुश्किलात देखने का जाविया बदल गया था। तब एक सवाल ये भी उभरा कि घर के कामों में ऐसा क्या है ये मुशक्क़तें बुलंद मनाजिल का पेश खैमा हों। कुछ दिन के गौर व फिक्र और दुआओं से ये नुक्ता भी वाज़े हो गया कि रब करीम ने आने वाले दौर में कई कीमती तरीन अमानतें अता की, मुझे इन अमानतों के काबिल बनाया। इन मुशक्क़तों में रोज़ाना मेरे सवाल और कुरान के जवाब का सिलसिला कभी नहीं रुका। एक तब्दीली आई, मसले बच्चों से डिस्कस करती हूँ और फिर सब तलाश में लग जाते हैं। कभी बच्चे खुशी में पास आते हैं और कहते हैं, देखिए अम्मी मेरा मसला ये था, अल्लाह ताला ने इसका ये जवाब दिया है। उनके नन्हे नन्हे सवालात, उनकी समझ के मुताबिक जवाबात सारे माहौल को मुअत्तर रखते हैं। बागीचे में रखे कुरान में लगे सब निशानात बच्चों के हैं। हर एक ने अपना अपना कलर तय कर रखा है।
کبھی مقابلہ کرتے ہیں کہ دیکھو میرے زیادہ مسئلے حل ہوئے ہیں، دیکھو میرے نشانات زیادہ ہیں۔ کووڈ میں میاں کا کام چھوٹا، بڑی پریشانی ہوئی، باغیچے میں آئی تو بچے نے اس مسئلے کا حل ڈھونڈ نکالا تھا۔ اس نے میں نے بھی قرآن کھولا، لکھا تھا کہ تو میں نے کہا کہ اے لوگو اپنے رب سے معافی مانگو، بے شک وہ بڑا معاف کرنے والا ہے، وہ تم پر موسلا دھار بارش بھیجے گا، مالوں اور بیٹوں سے تمہاری مدد کرے گا، اور تمہارے لیے باغات بنا دے گا، تمہارے لیے نہریں بنا دے گا۔ استغفار کرو، بدلے میں تمہیں بارش بھی دوں گا، مال بھی دوں گا، اولاد بھی دوں گا، اور باغات اور نہریں بھی عطا کروں گا۔ میں تو حیران رہ گئی، استغفار کے اتنے فائدے تھے۔ سب گھر والے جمع ہوئے، ایک دوسرے سے معافی تلافی کی، پھر سوچ سوچ کر ہر اس شخص سے معافی مانگی جس سے گمان تھا کہ ہم نے اس کے ساتھ کوئی زیادتی کی ہے۔ بچوں نے اپنے اپنے ساتھیوں سے معافی مانگی، ساتھ ہی سب نے زبان سے بھی استغفر اللہ کہنا معمول بنا لیا۔ سید الاستغفار کا ورد بھی جاری رکھا۔ آپ یقین جانیے 3 دن کے اندر اندر اس کے اثرات ظاہر ہوئے۔ ایک خاندان سے عرصے سے ناراضگی تھی، معافی تلافی کے بعد وہ سب گھر آئے۔ باتوں باتوں میں ایک عزیز نے لیدر کمپنی کی پوسٹ خالی ہونے کا ذکر کیا۔ میاں گئے تو ان کے تجربے کی بنیاد پر 3 گنا تنخواہ کے ساتھ اور کئی سہولیات کے ساتھ ان کو رکھ لیا، اور ناراض لوگوں کے راضی ہونے سے جو سکون اندر اترا اس کا تو اندازہ ہی نہیں۔ کئی برکتوں کی بارش اور خوشیوں کے باغ گویا ہاتھ آ گئے۔ وہ بہت سادگی سے قرآن سے سینے سے لگائے بتاتی جا رہی تھی، اور میں سحر زدہ روشنی سے میری آنکھیں چندے آ رہی تھی۔ شرمندگی کے سوا کچھ نہیں تھا کہ آج تک قرآن سے ایسا تعلق کبھی ہو ہی نہیں سکا، کبھی سوچا ہی نہیں تھا، اور نہ ہی ایسی رہنمائی میسر آئی تھی۔ اب دل کا غبار ندامت میں ڈلا تو آنسوؤں کی صورت بہہ نکلا۔ کاش قرآن کی ظاہری رکھ رکھاؤ، جتنی ہی توجہ ہم اس پر دیتے ہیں اس کی روح اور اصل پیغام پر دی ہوتی، یہ شعور اور یہ قرب میرے نصیب میں بھی آ جاتا۔ آج یوں دکھوں کی گھٹڑیاں سینے سے لگائی نہ پھر رہی ہوتی۔ مجھے اچانک ہی لگا کہ اوپر، بہت اوپر رکھا قرآن مجید مجھ سے کچھ خفا سا ہے، اور پھر آپ اس کو اٹھا کر سینے سے لگانے کا وقت ہے۔ آج ہمارے اندر جو کشمکش ہیں وہ سب اس وجہ سے ہیں کہ ہم نے قرآن کو چھوڑ دیا۔ ہم نے قرآن کا ادب تو بہت کیا، لیکن قرآن کے منشور کو نہیں سمجھا۔ ہم نے قرآن کو بہت زیادہ اوپر کر دیا، اپنے سے بہت دور، اس مقام پر کہ جہاں ہم اسے سمجھ ہی نہ پائیں، اس کا پیغام ہی نہ پڑھ پائیں، اس کے اندر لکھی ہوئی محبتوں کو ہی نہ پہچان پائیں۔ آپ یقین کیجیے، جیسے جیسے ہم قرآن پاک پڑھتے ہیں، اس سب کو پڑھ کر، اس منشور کو پڑھ کر، ان باتوں کو پڑھ کر مجھے اپنی زندگی کے، اپنی محبتوں کا وہ وقت یاد ہے۔ آپ یقین کیجیے کہ جب بھی قرآن پاک پڑھ کر گاڑی کی بیک سائڈ پہ رکھا، اس پر ایک قرآن پاک ہمیشہ موجود رہتا تھا، ڈیش بورڈ میں ہمیشہ رہتا تھا، اور ہمیشہ قرآن پاک نکال کر پڑھتے ہوئے، اس کی آیتوں سے بات کرتے ہوئے، اللہ سے بات کرتے ہوئے ایسا لگتا تھا جیسے سب حاصل ہو گیا، سب وصول ہو گیا۔ اور جب انسان اس چیز کو، اس محبت کو پا لیتا ہے تو یقین کیجیے اس سے کہیں زیادہ محبت ہاتھ آتی ہے۔ ایسے لگتا ہے جیسے آپ نے رب کو پا لیا، اور جس نے رب کو پا لیا اس نے سب کو پا لیا۔ دنیا اس کے سامنے کوئی حیثیت نہیں رکھتی۔ میری آج بھی یہ عادت ہے کہ میں کسی سے اپنا دکھ نہیں کہتی، کسی سے اپنی تکلیف نہیں کہتی، کسی کے سامنے اپنا آپ ظاہر نہیں کرتی۔ وہ جو ایک چیز میرے اندر ہوتی ہے، آپ یقین کریں کہ جب سے قرآن سے دوستی ہوئی، جب سے اس سے محبت ہوئی، جب سے اسے پڑھنا شروع کیا، جب سے اسے پڑھانا شروع کیا، آج 13-14 سال گزر گئے اس بات کو۔ آپ یقین کیجئے کہ جب وہ محبت، وہ عقیدت، وہ روحانیت آپ کو مل جاتی ہے جو آپ کے رب کے ساتھ تعلق بنا دیتی ہے، تو آپ کو کسی کی ضرورت نہیں رہتی۔ آپ کسی کو فون کر کے یہ نہیں کہتے کہ میرا مسئلہ سنیں۔ مجھے اس کے بعد کوئی بے عزت نہیں کر سکا، کوئی مجھ پر احسان نہیں جتا سکا کہ میں نے تمہاری بات کو سنا۔ کوئی مجھے بے عزت نہیں کر سکا کہ میں نے تم پر احسان کیا۔ کوئی مجھے یہ کہہ کر بلیک میل نہیں کر سکا
کہ تم نے فلاں وقت یہ کیا تھا، وہ ساری محبتیں، وہ ساری عقیدتیں، وہ سارے اپنے اندر کے دکھ، اپنے اندر کے سکھ اپنے رب تعالیٰ کے ساتھ شیئر کیے، اور رب تعالیٰ تو کسی کے سامنے آپ کو شرمندہ نہیں ہونے دیتا۔ قسم ہے اس کے رب ذوالجلال ہونے کی، قسم ہے اس کے رب واحد ہونے کی، قسم ہے اس کے رب رزاق ہونے کی، اس نے کسی بھی لمحے مجھے ڈیگریڈ نہیں ہونے دیا، اور جو کرنا بھی چاہتے تھے اس پر بھی الحمدللہ کہا، اور جب الحمدللہ کہہ کر میں آگے بڑھ گئی تو وہ پیچھے آئے معافی مانگنے کے لیے۔ ان کو میری ضرورت پڑی، کبھی مجھے کسی کی ضرورت نہیں پڑی، اس لیے کہ میری ضرورتیں پوری کرنے والی ذات میرے رب کی تھی۔ کسی انسان سے کبھی حاجت رکھی ہی نہیں، کبھی ضرورت محسوس کی ہی نہیں، کبھی رب تعالیٰ کے علاوہ کسی کو نہیں دیکھا، اور جب رب تعالیٰ کو دیکھا تو اس کی محبتوں میں ایسی سرشاری پائی، اس کی محبتوں میں اس کی ایسی سرشاری پائی اندر کہ کسی کو کچھ کہنے کی توفیق ہی نہیں ہوئی۔ اس رب تعالیٰ نے وہ سب کچھ دیا جو کہ ایک انسان چاہتا ہے، وہ سیٹسفیکشن، وہ سکون، وہ پیار، وہ عزت، وہ عقیدت جو کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں ملے، وہ سب کی سب رب تعالیٰ کی ذات کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ جس کو رب تعالیٰ کی طرف سے عزت ملتی ہے اس کا کوئی اس کی عزت کو گرانے والا نہیں ہوتا، اور جس کو رب تعالیٰ کی طرف سے عزت نہیں ملتی اس کا کوئی والی وارث نہیں ہوتا۔ تو خدا کے لیے اپنے قرآن کی طرف واپس آئیں، اپنے آپ کی طرف واپس آئیں، لوگوں کو یہ سب کچھ دکھانے کے لیے، اللہ کی محبتیں پانے کے لیے اللہ کی طرف لوٹنا پڑے گا، اور لوگوں سے تعلق بھی رکھیں، پیار بھی کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے بندوں کے ساتھ ہی ہمارا معاشرہ جڑا ہوا ہے۔ اللہ نے جو معاشرتی طور پر احکامات ہم پہ فرض کیے ہیں ان سب کو پورا کریں، صرف ایک مقصد ذہن میں رکھ کے کہ میرے رب میں یہ سب کچھ کر رہی ہوں تیری رضا کے لیے، کہ تیرے علاوہ کسی کی رضا میرے سامنے کوئی مقصد نہیں رکھتی، کوئی حیثیت نہیں رکھتی۔ آپ نے اگر اپنے سسرالیوں کے ساتھ، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ، ان لوگوں کے ساتھ جن کے ساتھ آپ کی کوئی ناراضگی ہے، اپنا آپ ٹھیک رکھنا ہے تو آپ نے اللہ کی رضا کے لیے رکھنا ہے، ان کو سامنے نہیں رکھنا۔ یہ نہیں سوچنا کہ اس نے فلاں وقت میرے ساتھ کیا کیا تھا، بلکہ سوچیں کہ میرے رب نے مجھ پر عزت فرض کی ہے، میرے رب نے مجھ پر رشتے فرض کیے ہیں، تو میں ان رشتوں کو نبھاؤں گی اپنے رب کی رضا کے لیے۔ تو سوچئے کہ رب کی رضا کے لیے جو آپ کام کر رہی ہیں تو رب آپ کو کیسے بے عزت ہونے دے گا ان کے سامنے۔ تو آئیں آج سے اپنے قرآن کے منشور کو پکڑتے ہیں۔ بہت شکریہ آسیہ، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے اور آپ کے لیے بہت آسانیاں پیدا فرمائے، اور آپ نے میرے دل کو ہلا کر رکھ دیا۔ اللہ کرے کہ یہ بات جن جن تک پہنچے ان کے دلوں میں بھی قرآن کی محبت کو اسی طرح جگہ مل سکے۔ آمین یا رب العالمین۔